सब देखने वालों को सलाम। पाकिस्तान में जो लॉक डाउन है उसमें 30 अप्रैल तक उसको एक्सटेंड किया गया है और साथ ही जो कारोबार है उसमें भी हुकूमत ने फैसला किया है कि आहिस्ता आहिस्ता जो मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज़ है, कंस्ट्रक्शन रिलेटेड कारोबार है या जो एग्रीकल्चर की इंडस्ट्री है उसको आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने कहा कि वो खोल भी रहे हैं। और हम देखते हैं कि पाकिस्तान में ये केसेस भी साथ साथ इंक्रीज़ हो रहे हैं। आज हम देखते हैं कि कौन से ममालिक में लॉकडाउन ख़त्म हो रहा है या और कौन से ममालिक में इसको और सख्त किया जा रहा है और कौन से ममालिक जो है वो बड़ी एफिशिएंट रहे इस वायरस को रोकने में और कौन से ऐसे कंट्रीज़ हैं जो वो फेल हो गए हैं। अगर हम देखें तो सबसे वर्स्ट जो कंट्री था वो इटली था। इटली में 19 मार्च तक ये जो केसेस थे वो बहुत पीक तक पहुंच गए थे, लेकिन उसके बाद वहाँ पे इन केसेस में अभी कमी आना शुरू हो गई है। पिछले 3-4 दिनों से वो केसेस जो है वो कम हो रहे हैं और जो इन्फेक्टेड केसेस है उसमें भी कमी आ रही है और जो डेथ फिगर्स हैं वो भी जो यौमिया अमवात होती थी उसमें भी कमी आ रही हैं। तो वहाँ पे जो हुकूमत ने है उसने भी उसी तरह रिएक्ट किया है और आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पे जो बच्चों के कपड़ों की दुकानें हैं या जो स्टेशनरीज़ की दुकानें हैं, बुक्स की दुकानें हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पे खोलना शुरू हो गई हैं। अगर हम देखें तो रशिया जो है, रशिया में ये वायरस जो है वो लेट शुरू हो गया था, लेकिन वहाँ पे अब केसेस जो है वो ऊपर जा रहे हैं। तो वहाँ पे हुकूमत ने लॉकडाउन में बहुत सख्त और भी सख्ती करने का फ़ैसला किया है। रशिया के जो हेल्थ केयर सर्विसेज है उस पर भी बहुत प्रेशर बढ़ रहा है और लंबी लंबी जो एम्बुलेंसेस है वो देखने को मिल रहे हैं। तो हुकूमत ने एक ऑनलाइन परमिशन अपनी सिटीजन्स को वो किया है कि अगर वो घरों से बाहर जाना चाहते हैं तो वो एक ऑनलाइन परमिशन लेंगे और उसके बगैर वो घरों से बाहर नहीं निकल सकते। ताइवान, साउथ कोरिया और जर्मनी ये 3 ऐसे ममालिक हैं कि वहाँ पे इस वायरस को बहुत एफिशिएंटली और बहुत वहाँ पे ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा वहाँ कंट्रोल हो गया है। अगर हम ताइवान की मिसाल ले लें, ताइवान जो है वो नाइबर कंट्रीज़ है चाइना का। जब 31 मार्च को केसेस रिपोर्ट होना शुरू हो गए वुहान में, चाइना में, तो उसी वक्त जो ताइवान में जो पैसेंजर आ रहे थे उन्होंने टेस्टिंग शुरू की और उनकी स्कैनिंग शुरू की और उसके बाद 5 फरवरी को ताइवान ने जो वुहान के साथ वो था फ़िज़ाई जो फ़्लाइट्स थी उनको सस्पेंड किया और उसी वजह से अगर हम देखें तो ताइवान में लोकल केसेस रिपोर्ट नहीं हुए हैं। वहाँ पे वैसे तो अगर हम देखें तो ये नाइबर था, चाइना से बहुत ज़्यादा उनकी पैसेंजर्स भी आते हैं और कोरोना वुहान से भी उनकी कांटेक्ट है, लेकिन वहाँ पे वो जो है नहीं फैला और इंटरेस्टिंगली वुहान में कोई लॉकडाउन भी नहीं हुआ और वहाँ पे जो केसेस हैं वो 390 हैं और वहाँ पे सिर्फ 6 लोग अभी तक उनकी अमवात हो गई है। तो वहाँ पे ताइवान में दूसरा जो है वो साउथ कोरिया है। अगर हम साउथ कोरिया की मिसाल ले लें तो वहाँ पे साउथ कोरिया में उन्होंने एक जो पहले काम किया था कि ट्रेस, टेस्ट एंड ट्रीट, वो उनका बड़ा एफिशिएंट रहा। ये जो भी बाहर से लोग आते थे उनकी सबकी टेस्टिंग करते थे और फिर उन्होंने एक ऐप डेवलप किया था। जो भी पैसेंजर आते थे तो वो जो साउथ कोरिया की गवर्नमेंट थी उन्होंने अपने ऐप को जो स्मार्टफोन है उसमें वो ऐप को डाउनलोड करते थे और उसमें अपने सिम्टम्स लिखते थे। अगर फ़र्ज़ करो आपके जो कोरोना के साथ नज़दीक के सिम्टम्स होते थे तो वो ऐप उसको अलर्ट कर देता था और फिर गवर्नमेंट जो है वो
ریگولر بیسس پہ انفارمیشن اپنے ویب سائٹ پہ ڈالتی تھی. اگر کرونا کا کوئی سسپیکٹڈ بندہ وہ اگر کسی مارکیٹ میں گیا ہے, کسی بار میں گیا ہے, کسی ریسٹورنٹ میں گیا ہے, تو وہ ریگولر اپنے عوام کو بتاتے تھے کہ یہ جگہ جو ہے یہ ہاٹ ایریا ہے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے نہیں جانا ہے. اور وہاں پہ دوسرا جو تھا وہ ایمرجنسی الرٹ وہ بیچتے تھے. جو ٹیلی کام کمپنیز تھی, ہر شہری کو ہر وقت ایک الرٹس آ جاتا تھا. اور وہ ایپ جو دوسرے لوگوں نے بھی اپنے جو لوکل شہری تھے انہوں نے بھی اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیا تھا. تو وہ جو 100 میٹر کے نزدیک جب آپ کا کوئی سسپیکٹڈ کرونا کا مریض آپ کو آ جاتا تو وہ جو ایپ تھا وہ آپ کو الرٹ کر دیتا. اور وہاں پہ لاک ڈاؤن ہوا تھا, لیکن سلائٹلی جو ہے وہ کیسز جو ہے وہاں پہ ڈاؤن ہونا شروع ہو گئے, اور ساؤتھ کوریا میں جو ہے وہ زیادہ کیسز نہیں بڑھے. اسی طرح جو جرمنی ہے, جرمنی نے نہ وہاں پہ کوئی لاک ڈاؤن کیا تھا, لیکن کوئی ایپ ڈیولپ نہیں کیا تھا ساؤتھ کوریا کی طرح. لیکن جرمنی میں جو ان کا ایفیشینٹ جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے اور جو انفراسٹرکچر ہیں, وہاں پہ جو ہے وہ کیسز زیادہ رپورٹ ہو گئے, لیکن ڈیتھ زیادہ نہیں ہو گئی ہے. اور جو ایک ریسرچ کے مطابق جو انہوں نے کیا ہے, جرمنی جو ہے وہ سیکنڈ سیف کنٹری ہے کرونا کے کیسز میں. فرسٹ جو ہے وہ اسرائیل ہے, ساؤتھ کوریا ہے جو وہ تھرڈ ہے, ڈنمارک جو آسٹریا ہے وہ فورتھ ہے, اور چائنا جو ہے وہ ففتھ ہے. اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو بہت سی دوسری یورپین کنٹریز ہیں جس میں ڈنمارک, آسٹریا اور پولینڈ, وہاں پہ بھی ابھی کیسز جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو گئے ہیں, اور وہاں پہ بھی جو وہاں کی مقامی حکومتیں ہیں وہ جو ہے لاک ڈاؤن ابھی ختم کر رہے ہیں. ڈنمارک میں تو وہاں پہ انہوں نے اسکول بھی کھولنا شروع کر دیے ہیں. اسی طرح اگر یو کے میں ہم دیکھیں تو یو کے میں بھی کیسز آہستہ آہستہ ڈیکریز ہو رہے ہیں. یو کے میں بہت انٹرسٹنگ ایک واقعہ ہوا تھا کہ وہاں پہ انہوں نے جو 5G کے ٹاورز تھے ان کو ڈسٹروائے کیا تھا. یہ آئرلینڈ میں بھی ہوا تھا, دوسرے ممالک میں بھی ہوا تھا. ایک فیک نیوز یا ایک رومرز پھیلی تھی کہ جو 5G کی ٹاورز ہے اس سے کرونا کا وائرس اسپریڈ ہوتا ہے. تو بہت سے ممالک میں بے وقوف لوگوں نے اس 5G کی جو ٹاورز ہے وہ ڈسٹروائے کیے تھے. اسی طرح اگر یو ایس میں ہم دیکھیں تو یو ایس میں بھی ابھی اس کیسز وہاں پہ ان کی اپنی غلطی تھی گورنمنٹ کی کہ پہلے انہوں نے ریئیکٹ نہیں کیا, اور بعد میں وہ جو ہے سب سے ورسٹ کنٹری بن گیا ہے. اس پہ ہم نے پچھلے کئی ویڈیوز میں بات بھی کی ہے. پاکستان کو اگر ہم دیکھ لیں تو پاکستان میں یہ کیسز جو ہے ابھی 6,919 تک پہنچ گئے ہیں, اور پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 440 نئے کیسز اس میں رپورٹ ہو گئے ہیں, اور 5,540 ٹیسٹ ہو گئے ہیں. اور ٹوٹل جو ٹیسٹ پاکستان میں ہو گئے ہیں وہ 78,900 کے قریب ہیں. ابھی یہ جب ہم لاک ڈاؤن ابھی ہم کھول رہے ہیں تو یہ بہت وہ ہوگا, پری میچور ہوگا کہ اگر ہم کسی نتیجے پہ پہنچے, کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں کیسز اس لحاظ سے رپورٹ نہیں ہو گئے ہیں. اور دوسرا وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو ماہرین کہتے ہیں کہ ٹیسٹ بھی بہت زیادہ نہیں ہو گئے ہیں, ٹیسٹ کی تعداد بھی بہت کم ہے. تقریباً 20-22 کروڑ کی ہماری آبادی ہے, اور اس میں تقریباً 70-80 ہزار تک ٹیسٹ ہو گئے ہیں. تو یہ جو کیسز ہیں وہ گراف جو ہے وہ اوپر جا رہا ہے. تو پاکستان میں ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ آیا یہ کیسز جو ہے یہ اور بھی اس میں اضافہ ہوتا ہے یا اسی طرح جو ہے اس میں کمی آئے گی. تو یہ آنے والے دنوں میں ہی پتہ لگ جائے گا.